हम वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के बारे में भारतीय संविधान के अनुच्छेद 19 का पुरजोर समर्थन करते हैं। उदाहरणों, छवियां और संदर्भों सहित यह वीडियो केवल मनोरंजन, सूचना और शैक्षिक उद्देश्यों के लिए प्रदान किया गया है और चैनल किसी भी अवैध गतिविधियों को बढ़ावा या प्रोत्साहित नहीं करता है। हमारा मकसद समाज को जागृत करना है। जय हिंद, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल मेरे दोस्तों, मैं तोहफा एक्स मुस्लिम। दोस्तों, सीधी सी बात है, नींद में सोए इंसान को जगाया जा सकता है, लेकिन जो मक्कार सोने की एक्टिंग कर रहा है वो नहीं जागेगा। आज की डिबेट में एक ऐसा ही मोमिन पहुंचा है जिसकी सोच है कि भले ही इस्लाम में लाख बुराई सही, पर इस पर मेरा ईमान है और आप फिर से वापस इस्लाम पर अपना ईमान ले आओ और इस्लाम के अंदर जितनी भी खामियां हैं उन सभी खामियों को अच्छे अंदाज में लोगों के सामने पेश करो। और बंदा ये ऑफर एडम साहब को दे रहा है, आप समझ रहे हैं, यानी मैं तो गंदगी के अंदर पड़ा हूँ और आप भी वापस गंदगी में आ पड़िए और इस्लाम की गंदगी को गंदगी मत बोलिए। अब आप इसे क्या कहेंगे, दिमागी अपंगता? नहीं, ये जिद है और ये जिद मोमिनों के एक बड़े तबके के दिमाग के अंदर मौजूद है। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपको एक जानकारी दे दूं, आपके भाई तोहफा एक्स मुस्लिम के चैनल पर शॉपिंग फीचर ऑन है। अब आप मेरे वीडियो, शॉर्ट वीडियो और लाइव स्ट्रीम में टैग प्रोडक्ट की खरीदारी कर सकते हैं। टैग किए गए प्रोडक्ट को आप सीधे वॉच पेज से ब्राउज कर सकते हैं। जब आप किसी प्रोडक्ट पर क्लिक करेंगे तो सीधे मार्चेंट की साइट पर रीडायरेक्ट कर दिया जाएगा। आप मेरे लिंक पर क्लिक करके शॉपिंग करेंगे तो आपकी पूरी परचेजिंग पर आपके भाई को यानी मुझे कमीशन मिलेगा। तो अपने भाई तोहफा एक्स मुस्लिम के लिंक से जमकर खरीदारी कीजिए, क्योंकि चैनल की आर्थिक मजबूती एक्स मुस्लिम मूवमेंट को ताकत प्रदान करेगा। इस छोटी सी जानकारी के साथ आइए आज की डिबेट को देख ही लेते हैं। आज़ू साहब मुसलमान है आप? जी हाँ, आवाज आ रही है आदम भाई? हाँ जी, आ रही है सर। नमाज़ें पढ़ते हैं भाई? नमाज़ें पढ़ते हैं भाई? जी भाई जी। सर दुआए कुनूत पढ़ते हैं? दुआए कुनूत पढ़ते हैं? हाँ, दुआ कुनूत पढ़ता हूँ। किस टाइम पे पढ़ते हैं? किस टाइम पे पढ़ते हैं? अरे वो जो आदम भाई जो पीछे लड़का आया वो तो बहुत खतरनाक बात कर रहा था। मैं भी शौक हो गया। क्या मालूम मुसलमान था कि नहीं था, मुसलमान था कि नहीं था। आप तो मुसलमान है ना? आप तो मुसलमान है ना? हाँ हाँ भाई, आप नमाज़ें पढ़ते हैं? मेरी भी नॉलेज की वैसे पक्की नहीं है भाई, नॉलेज का, लेकिन हाँ अच्छा, आप दुआए कुनूत कब पढ़ते हैं? आप बता दें। आप बता दें। ये अपन वितर में पढ़ते हैं ना, ईशा में, ईशा की वितर में पढ़ते हैं, ठीक है। जरा दुआए कुनूत सुना दें। दुआए कुनूत सुना दें। हेलो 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 हेलो, माइक टेस्टिंग। हेलो, आवाज आ रही क्या? हाँ अब आ रही। हेलो, दुआए कुनूत सुना दें। अरे भाई क्या पता भाई स्ट्रीम ऐड क्या है, अभी एक बार और मेरे को मसला हुआ, आवाज आपकी नहीं आ रही थी मेरे को। अच्छा बोले जरा, दुआए कुनूत चलो सुना दें। हाँ, अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुका व नस्तगफिरुका व नुमिनु बिका व नतवक्कलु अलैका व नुस्नी अलैकल खैर गुफरानका व ला नशकुरुका व नखलउ व नतरुकु मै यफजुरुका अल्लाहुम्मा इय्याका नअबुदु व लका नसल्ली व नसजुदु। और ये जो लास्ट का भाई 2-3 में मैं अटकता हूँ, कोई बात नहीं। तो आप ये वाली दुआएं डन हो गया। सर जी, ये सही हदीस से साबित है कि दुआएं कुनूत पढ़नी है? मतलब अरे आदम भाई जरा सा मैं थोड़ा सा अपना तारुफ कर दे दूं कि मैं यहाँ पे कैसे पहुंचा, तो फिर अपना कंक्लूजन अच्छा रहेगा होपफुली। हाँ? मुसलमान है ना अभी तक? लेकिन फिर अभी जो आप सवाल किए उसकी क्या जरूरत है फिर? नहीं, मैंने कहा मुसलमान है कि नहीं है, सिर्फ ये बता दें मैंने। हाँ हूँ मुसलमान। इस्लाम छोड़ा तो नहीं है ना? नहीं नहीं भाई, इस्लाम तो नहीं छोड़ा है। बेहतरीन। तो बस फिर यही पूछना है हमने कि दुआए कुनूत आप करते हैं, ये किसी भी सही हदीस से साबित है? डेफिनेटली ये जो है, जो इसकी सबूत है, डेफिनेटली इसका जो ये क्वेश्चन तो बहुत औसम है, लेकिन ये मैं किसी जो है जिसने इस्लाम छोड़ दिया उसके लिए रेलेवेंट ही नहीं है ये। काय को वो बहस जाने की सही है कि नहीं है, वो तो पढ़ता ही नहीं ना, वो तो चाहे पूजा पाठ करे या कुछ भी करे, वो जो भी मानता है। तो मैं जवाब ही क्यों दूं इस फोरम पे, रेलेवेंट ही नहीं है ये। रेलेवेंट नहीं है। ये ले पकड़े, फिर आपके नबी ने तो कहा दुआए कुनूत जो है वो बिदअत है। पढ़ो क्या लिखा हुआ है हदीस में। क्या लिखा हुआ है? पढ़ो, तुम्हारे सामने। अच्छा लेकिन आदम भाई रेलेवेंट ही क्यों है? पढ़ो क्या लिखा हुआ है, मेरी आज का टॉपिक ही। अरे भाई बिद्दत है, चलो मैं छोड़ दिया, अब नहीं पढ़ूंगा मैं, थैंक यू सो मच। तो आप अल्लाह को मानते हो? एक सेकंड, तो इसका मतलब है हाँ भाई मैं गुमराह था, मैं अभी हिदायत पे आ गया आपकी हदीस से, अब नहीं पढ़ूंगा मैं। अल्लाह एक बेगैरत खुदा है। क्या? अल्लाह एक बेगैरत खुदा है। क्यों ऐसा?
इसी वजह से क्या आप दुआए कनूत पढ़ रहे हैं यार? इनको बहुत आ रहा है, बड़े लोग कह रहे हैं यार अपना जरा हेडफोन चेंज करो, हेडफोन निकालो। मैं हाँ ठीक है। हेलो, हाँ अभी दोस्तों, अब आवाज आ एको रही आ है? रहा है? आ रही है तुम्हारी एडम भाई एक आवाज, सेकंड, एको। प्रॉब्लम नहीं होगी, अभी आ रही सही? हाँ तुम्हारी आवाज आ रही है, एको खत्म एडम हुआ है भाई, करीब, मुझे देखने दो। एडम हाँ भाई, भाई तुम्हारी आवाज आ रही है भाई। हेलो एडम भाई, फिर क्या ये यार यार्ड ने मसला कर दिया। आवाज आ रही है? मैं क्या करूँ? रुको मैं जरा रिफ्रेश करता हूँ यार्ड को, मेरे को फिर से लो। हाँ तो भाई यार, ओके। हाँ भाई शयान, तुमसे पहले बात हो रही थी? जी भाई। तुमसे पहले बात हो रही थी ना? जी जी भाई। तुम फजर में कनूत पढ़ते हो? जी। बेहतरीन। ये फैजू भी आ गया, ये ऐशा में कनूत पढ़ता है। तो भी तो आ यार गया, आप ये दोनों अच्छा में कनूत कनूत पड़ता है। पढ़ते हो, हाँ, यार आप दोनों और यार कनूत तुम्हारे पढ़ते पास हो, फिर एको आ रही है आवाज आ रही फैजू। है एडम भाई? यार हेडफोन तुम्हारे पास निकाल फिर के आ, एको आ रही है फैजू। एडम हेडफोन निकाल के आ। आ रही है? हेडफोन निकाल के स्ट्रीम यार ज्वाइन हेलो, कर, अब तुझे मेरी आवाज नहीं आएगी। हाँ हाँ, अभी अभी सही, अभी सही है ना? ओके, तुम दोनों दुआए कनूत पढ़ते हो और तुम एडम दोनों भाई, की दुआए कनूत जो है वो मोहम्मद के मुताबिक गलत है, बिदअत है। तुम दोनों क्यों पढ़ते हो? अच्छा एडम भाई, आवाज सही है ना अभी? एडम, आवाज सही है क्या मेरी? हेलो। हाँ भाई, हाँ भाई, वो पढ़ते हैं तो उसका कुछ नुकसान तो नहीं ना, दुआ है ना वो। बिदअत है ना, मोहम्मद ने क्या नहीं पढ़नी? I prayed behind Messenger of Allah, he did not say Qanut. And I prayed behind Abu Bakr, he did not say Qanut. I prayed behind Umar, he did not say Qanut. I prayed behind Uthman, he did not say Qanut. I prayed behind Ali, he did not say Qanut. Then said, oh my son, this is a bidat, innovation. It's a bid'ah. सही Annaha हदीस है। bid'ah. ये बिदत है, सही तुम हदीस लोग है बिदत भाई। करते हो। सही हदीस है भाई। बेशक सैयदी से ये देखिए, बिदत है, तुम लोग बिदत करते हो, बिदती लोग हो। हमको मालूम नहीं था भाई, अभी मालूम पड़ गया, हदीस है सही। तो तुम्हारे आपसे समझो। इंडिया में इतनी मस्जिदें हैं जो ये पढ़ाती हैं, ये सारी बिदती मस्जिदें हैं। ये मस्जिदें, मैंने कहा था आज इंडिया की हर मस्जिद को मैं साबित करूंगा गलत है। इंडिया में एक भी मस्जिद मोहम्मद के तरीके पे नमाज नहीं पढ़ाती। ये साबित है कि सारी की सारी बिदती मस्जिदें हैं, एक भी मस्जिद मोहम्मद के तरीके पे नमाज नहीं पढ़ाती। भाई आपको ये बात कब से मालूम थी? मुझे ये बात जब से मैंने इस्लाम छोड़ा तब से मालूम हुई थी। तो आप इस्लाम को ये भी चीज सिखा सकते थे कि ये बात गलत है, आप ये मत करिए। क्या मतलब, जब इस्लाम का बेसिक जुज ही खराता है तो भाई उसके बाद फिर करने की बात क्या है? ऐसे क्या स्टूपिड गलत है दीन को छोड़ ये दो। गलत कर दे ये हदीस गलत, हदीस सही है ना ये? सामने लिखा हुआ है, पढ़ सकते हो। जी। जी भाई पढ़ सकते हो, हदीस गलत है तो आपने लोगों को ये बताना चाहिए कि ये इस्लाम में ये नहीं है, ये चीज गलत है, तुम लोग कर रहे हो ये चीज। इस्लाम में सही इस्लाम इस्लाम की गलती नहीं है ना इसमें, इस्लाम चलो, की क्या गलती है? इस्लाम की भी गलती नहीं है। हाथ कहाँ आपने बांधते हो? इस्लाम इसकी वजह से छोड़ा। हाथ कहाँ आपने बांधते हो? इस्लाम, सुनो ना मेरी बात। आपने हाथ इस्लाम कहाँ इसकी बांधते वजह हो? से छोड़ा। आप मेरी बात तो सुनिए भाई। आपने क्या इस्लाम इस वजह से छोड़ा कि लोग दुआए कुनूत पढ़ते हैं, मस्जिदें गलत है? अबे यार, अबे डंगर, मैंने इस्लाम बहुत सारी चीजों के लिए छोड़ा। ये तो मैं तुम्हें दिखा रहा हूँ कि तुम लोग कितने डंगर हो। तो जो जो बात पे छोड़ रहे हो वो बात करिए आप यहाँ पर। तुम्हें अम्ब का पता? तूने कुरान पढ़ा हुआ है? हाँ पढ़ा हुआ है। ओके, अल्लाह कुरान में कहाँ का कहता है वो मक्कार है? मक्का भाई, हर चीज की मायने अलग रहती है, आप हर चीज को एक मायने से देखेंगे तो नहीं जमेगा। क्यों नहीं जमेगा? जब मैं कुरान की अपना डिक्शनरी खोलता हूँ अरबी की, तो उसमें मक्कार जी। का मतलब मक्कार ही है। मक्कार का मतलब उसमें प्लेनर्स बता रहा है भाई, इंग्लिश पढ़ नहीं, सकते हो आप? प्लानर नहीं बता रहा, वो ट्रांसलेटर है सही इंटरनेशनल, जो कि एक लड़की है जिसका दिमाग आधा है। सही इंटरनेशनल ट्रांसलेशन एक लड़की ने की हुई है, आधे दिमाग वाली। उसका तो दीन भी आधा है। अच्छा। मोहम्मद ने कहा था लड़की आधे दिमाग वाली आधे दीन वाली है। अच्छा। लड़की की बात ना कर मेरे साथ, डिक्शनरी की बात कर। ये डिक्शनरी का मैंने सफा काट के लगाया हुआ है यहाँ पे, तेरी अरबी डिक्शनरी। पढ़ क्या लिखा हुआ है मकर का मतलब, पढ़ पढ़, पढ़ो पढ़ो। क्या लिखा हुआ है? टू डिसीव, टू डेलीगुड, चीट।
پھر اللہ نے مکر کیا گیا تھا. ان لوگوں کے ساتھ نہیں کیا ہے نا جو لوگ اللہ کی عبادت کرتے ہیں اس کی راہ پہ اللہ چل کی رہے جو عبادت کرتے ہیں انہی کے ساتھ کیا تھا. مکر کیا کیا تھا یہ بتا. کس کے ساتھ کس وقت مطلب اللہ یہ آیت کب آئی تھی؟ وما کروا وما کر اللہ واللہ خیر الماکرین. موسیٰ علیہ السلام کے ٹائم کی ہے؟ ہاں تو عیسیٰ کو اللہ نے غائب کر دیا, کسی اور بندے کو سلیب چڑھا دیا. جتنے لوگوں نے دیکھا کوئی بندہ سلیب چڑھا, انہوں نے یہی کہا عیسیٰ سلیب چڑھا, اور وہ جتنے بھی لوگ تھے اس میں عیسیٰ کو ماننے والے تھے انہوں نے کہا عیسیٰ سلیب چڑھ گیا. جو یہودی تھے انہوں نے بھی دیکھا, انہوں نے کہا عیسیٰ سلیب چڑھ گیا. اور پھر اللہ نے کہا 600 سال بعد اللہ واپس آیا, محمد کو بتایا ارے یہ تو میں نے مکاری کی تھی. اللہ نے پلان تھا اللہ وہ بعد بھائی میں اللہ بعد میں نا پلاننگ اللہ بعد میں اللہ کہتا ہے یہ تو میں نے پرینک کیا تھا تم سالوں کے ساتھ, یہ دیکھو ایسے والا پرینک جیسے گبر سنگھ کرتا ہے. پرینک نہیں پھر اللہ گبر سنگھ کی طرح ہنس کے کہتا ہے میں نے تو وہاں پہ کسی اور کو کھڑا کر دیا تھا, سلیم تو میں نے کسی اور کو چڑھایا تھا. 600 سال بعد اللہ ایسے ہنس رہا تھا. تو بھائی بھائی مجھے بتائی اس سے ایک بڑا ایک ڈسیور بات کون ہوگا؟ پوچھوں کیا آپ ایک بات پوچھوں کیا بھائی آپ کو پوچھو. اگر آپ کے بھائی کے ساتھ کوئی غلط کرتا ہے ہوں. اگر آپ کے بھائی کو کوئی مار رہے ہیں تو آپ ہوں. اسے بچاؤ گے یا اسے مارو گے میں اس کے ٹٹے پکڑ کے نکال کے اس کے منہ میں ڈال دوں گا. تو اللہ کا پیارا نبی ہے وہ اللہ کا پیارا بندہ ہے اگر اسی کوئی پھانسی پہ چڑھانا چاہے تو کیا اللہ اس کو پھانسی پہ چڑھانے دے گا وہ تو آپ اپنے بھائی سے زیادہ محبت کرتا ہے اپنے بندوں سے تو بھائی ان کو مارے نا جس جو سے چڑھانا چاہتے ہیں. کسی دوسرے بندے کو پکڑ کے کیوں سلیپ چڑھا دیا؟ ڈسیور اللہ ہے نا. اتنا بیبی اللہ تھا کہ ان کو یہودیوں کو روک نہیں سکا, بلکہ کسی اور انسان کو پکڑ کے سلیپ چڑھا دیا اس کی جگہ پہ. وہ بھی منافقوں میں سے ہی تھا کب منافقوں مطلب میں سے؟ عیسیٰ نے کھڑے ہو کے کہا تھا کون ہے جو میری شکل لے گا؟ اس کے 12 حواریوں میں سے ایک بچے نے کہا میں لوں گا. عیسیٰ نے کہا نہیں تو وہ بھی بہت ینگ ہے. پھر کہا نہیں تو بہت ینگ ہے. پھر کہا نہیں تو بہت ینگ ہے. پھر فائنلی کہا اچھا ٹھیک ہے تو ہی شکل لے لے یار. کیا بچوں والی وہ بات کر انہوں رہے نے ہو؟ تو بیسیکلی ارے اچھا بھائی انہوں نے تم نے مجھے کہا کہ میرے بھائی کو کوئی مار رہا ہوگا تو کیا کرے گا؟ میں نے کہا اس کے ٹٹے نکال کے اس کے منہ میں دے دوں گا. رائٹ. جی بھائی اللہ یہودیوں کے کاٹ کے ان کے منہ میں کیوں نہیں دے دیتا تاکہ وہ عیسیٰ کو نہ کچھ کہہ سکتے؟ وہ ہوگا نا فیصلہ آخرت کے دن ہوگا وہ ہر اپنے چیز دنیا میں آخرت کے دن یہاں پہ ایک عام بندے کو پھانسی چڑھا دی, سلیب چڑھا دی, عیسیٰ کو بگا دیا, ساری دنیا دیکھتی رہ گئی اور اللہ ایسے ہنستا رہ گیا. 600 گبر سنگھ میں اللہ میں فرق بتا. گبر سنگھ میں اللہ میں فرق بتا. بولنا یار. بھائی اگر ابراہیم علیہ السلام کے ٹائم پہ جو قربانی کا جو واقعہ تھا ہیلو قربانی کے واقعے کی بات ہاں نہیں کر بھائی رہا, عیسیٰ کی بات کر رہا ہاں ہوں میں. سگن سنو نا اگر قربانی کے واقعے پہ اگر ان کی بیٹے کی جگہ پر جو ڈمبا یا جو بھی تھا وہ اس کو لا دیا تو وہ غلط کیا تھا کیا دمبا لانے میں مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے, وہ قربانی تھی. یہاں پہ کچھ لوگ عیسیٰ کو مارنا چاہ رہے ہیں. اللہ نے لوگوں تو کو روکنے کی ڈمبا بجائے وہاں پر لوگوں کو اللہ تعالیٰ روکنے نے کی وہاں پر بجائے سنیے نا میری بات لوگوں سنیے نا میری بات تو سنیے آپ پہلے پھر ابے بولیے نا دو ڈفرنٹ ٹاپکس ہے کھوتے. وہاں پہ دمبا تھا, سیم جانور بات ہے نا تھا, لیکن اور سیم ابراہیم. بات ہے نا بھائی لیکن وہ عیسیٰ علیہ السلام نے اوے کھوتے, تجھے بیک سٹیج کیا, سیم بات نہیں ہے. لسن ٹو می ویری کیئرفلی, دیٹس ناٹ سیم. ابراہیم کو کوئی قتل نہیں کر رہا تھا. ابراہیم کو کوئی قتل نہیں کر رہا تھا. یہاں پہ عیسیٰ کو کوئی قتل کر رہا تھا. ہاں اب بول. اسماعیل علیہ السلام کا قتل ہو رہا تھا کہ نہیں نہیں ابراہیم علیہ السلام نہیں کاٹ رہے تھے ان کو نہیں بھائی ابراہیم علیہ السلام کی حدیث سنت نہیں معلوم ہے کیا آپ کو نہیں عید نہیں بناتے ہو عید الاضحیٰ اسماعیل نہیں تھا, وہاں پہ اسحاق تھا. ہاں اسحاق علیہ السلام سوری بھائی اسحاق کا کیا تھا بولو؟
وہ ان کی جگہ ان کے بیٹے کی جگہ پہ انہوں نے دمبا لایا. نہیں لایا, اسحاق علیہ السلام جو بھی تھا وہ دمبا تھا, بکرا تھا, نہیں لایا تھا, نہیں لایا تھا, کیا لایا تھا پھر؟ کچھ بھی نہیں لایا تھا. ابراہیم کو کہا تھا وہ دمبا ہے, تو ٹیسٹ میں پاس ہو گیا, اس دمبے کو پکڑ قربان کر لے. ہاں تو دمبا آیا تھا نا, لیکن ایک سیکنڈ, دمبے کو قربان کس نے کیا تھا؟ ابراہیم علیہ السلام نے. کیا اللہ نے اسحاق کو دمبا بنا دیا تھا, یا دمبے کو اسحاق نہیں بنا دیا تھا؟ نہیں کیا اللہ نے وہاں پہ ڈسپشن کی تھی کہ دنیا کو لگے کہ اسحاق قربان ہو رہا ہے لیکن اللہ نے دمبا قربان کر دیا ہو؟ نہیں اوکے, اسی لیے میں نے کہا تھا بھائی جان یہ وہ ریفرنس اس کے ساتھ ملتا نہیں ہے, آپ بار بار وہاں جانے کی کوشش کریں, غلط جا رہے ہیں. تو واپس آ جائیں یہاں پہ. یہاں پہ اللہ ڈسیو کر رہا ہے تمام کرسچنس کو اور تمام یہودیوں کو کہ ان کو لگ یہ رہا ہے کہ یہ عیسیٰ ہے, لیکن اللہ نے کسی اور کی شکل عیسیٰ جیسی بنا دی. میں نے کہا تھا یہ دونوں کہانیاں نہیں ملتی, لیکن تم بضد تھے میرا 5 منٹ ویسٹ کرنے میں, اور تم نے کر دیا. جی بھائی, لیکن بات ان کو پلان کرنے کی نا, وہ آپ سے اللہ پلان تعالیٰ اپنے کرنے کے نبی کو لیے بچا ڈسیو رہے تھے. کرنے کی ہے, ڈسیو کرنے کی ہے. نبی اللہ کو تعالیٰ اپنے بچانے نبی کو بچا رہے ہیں. نبی کو بچانے میں نبی کے فالوور کو کیوں مار دیا؟ فالوور کی محبت تھی, وہ انہوں نے خود نے سامنے سے اپنا نام دیا ہے. تو پھر عیسیٰ کی محبت نہیں تھی کہ وہ شہید ہو جائے؟ دور منہ ایسے عیسیٰ پہ کاورڈ. وہ تو اللہ تعالیٰ کی مرضی تھی. عیسیٰ کتنا کو کاورڈ قسم کا بندہ ہے کہ بجائے اس کے خود شہید ہوتا, اس نے ایک اپنے فالوور کو شہید کروا دیا. دور فٹے منہ عیسیٰ علیہ السلام کی ایسے عیسیٰ علیہ کاورڈ السلام کے کے اوپر. ذمہ نہیں تھا نا وہ, بزدل, لیکن بزدل, وہ اللہ تعالیٰ کا حکم تھا بھائی, عیسیٰ علیہ السلام کے ذمہ بزدل, نہیں تھا. بزدل شخص. تو اللہ کو کہتا نا نہیں میں ہی قربان ہوں گا, میں شہید ہوں گا. بزدل شخص عیسیٰ. نہیں بھائی, ہمارے میں محبت, اللہ تعالیٰ جو بولتا ہے بات ختم ہو جاتی ہے وہاں پر. کیسے بات کیا ختم کہ ہو جاتی بحث ہے؟ نہیں کرتے جو کیوں نہیں بحث اتنا کرتے؟ کرتے ہیں. کے آپ لوگ, جو آپ اتنا بزدل کے آئے تو کیا غلط. تو پھر سنو نا اللہ بھائی, نے, تو بھائی اللہ نے ڈسیو کیا نا پھر لوگوں کو. کیوں ڈیسیو کیا بھائی؟ اوکے, جتنے بھی کرسچن تھے جو کہ صحیح والے پکے مسلمان تھے اس ٹائم میں, ٹھیک ہے, جی کیا انہوں نے دیکھا کہ عیسیٰ صلیب پہ لٹکا ہوا ہے؟ جی کیا ان کے مطابق عیسیٰ صلیب چڑھا؟ جی اوکے, تو اللہ نے ان کو ڈسیو کیا نا کہ ان کو ایسے ہی لگا کہ عیسیٰ صلیب ہوا ہے, حالانکہ وہ عیسیٰ کے پکے ماننے والے تھے. جی. تو اس کا مطلب ہے اللہ ایک جھوٹا ہے, ڈسیور ہے, مکار ہے. اپنے نہیں نا ماننے بھائی, والوں کو, کیا مطلب اس نے اپنے ماننے والوں کو ڈسیو کیا کہ نہیں؟ ارے بھائی لیکن وہ ان سے ملیں گے کہ نہیں آخرت کے دن؟ بھائی اس دنیا میں ڈسیو کیا, آخرت میں ملے, اللہ ہو دلہ ہو کون ہو کسی کو کیا پتا. اس دنیا میں ڈسیو کیا کہ نہیں کیا؟ دنیا میں وہ پلان تھا بھائی اللہ کا. پلان نہیں تھا, ڈسپشن تھی نا, ڈسیو کیا نا اس دنیا میں. ڈیسیو نہیں کیا بھائی, اس کو پلان بولتے ہیں. آپ ہر چیز کا غلط مطلب نکالو. کھوتی کے کچھ ایک آیت لگتے, اس دنیا میں اللہ نے ڈسیو کیا نا, وہ نہیں کیا. ڈسیو ہوئے نا. کیا مطلب ان کو لگا عیسیٰ, کیا عیسیٰ تھا وہاں پہ صلیب پہ؟ نہیں تھا. کیا کسی اور کی شکل عیسیٰ جیسی بنائی تھی اللہ نے؟ جی. اس کو ڈسپشن نہیں کہتے تو اور کیا کہتے ہیں؟ پلان کہتے بھائی اس کو, اپنے بندے کو بچا رہا تھا بس وہ. پتا کیا ہے, پتا کیا بھائی بات یہ ہے کہ میں سوتوں کو جگا سکتا ہوں, جو سونے کی ایکٹنگ کر رہے ہیں ان کو نہیں جگا سکتا ہوں. سونے کی دفعہ ہو جاؤ پلیز, دفعہ ہو جائیں پلیز. یعنی کہ مانتا ہے کہ ہاں اللہ نے دھوکہ دیا, ایک کسی اور انسان کو عیسیٰ کی شکل بنا دی. اللہ کے ماننے والے جو تھے وہ عیسیٰ کو دیکھ رہے تھے کہ عیسیٰ ہی قربان ہو رہا ہے, لیکن یہ ڈسیو نہیں ہے, پلان ہے. میں کہتا ہوں کھوتی کا کھر ہونا تو وہ بھی ایسا گدھا نہیں ہوگا جیسا یہ ہے. دوستو, کسی بھی سماج کی انتی اس کے لچیلے سوبھاؤ کے کارن ہی ممکن ہو پاتا ہے. جد اور گھمنڈ بڑے سے بڑا ودوان اور سماج کے پتن کا کارن بنتا ہے, اور مسلم سماج کے ساتھ کچھ ایسا ہی ہو رہا ہے. اس بارے میں آپ کی کیا فیلنگ ہے, کامنٹ میں لکھیے گا ضرور. اور ایکس مسلم ایکٹیویزم کے لیے ہمارا سمرپن آکرشک ہے, تو جوائن بٹن دبا کر ہمارے چینل کا ممبرشپ لے لیجئے, ہمیں اور زیادہ سپورٹ ملے گا. اور چینل کو سبسکرائب کیے بنا نہ چھوڑے, ساتھ میں ویڈیو کو لائک, شیئر اور کامنٹ بھی کیا کرے, تاکہ آپ کے لیے اچھی اچھی ڈیبیٹ ہمیشہ لاتا رہوں. تو فرینڈز, آج کی ڈیبیٹ کو یہیں پر اینڈ کرتے ہیں. پھر سے حاضر ہوں گا آپ کے بیچ ایک اور نئی ڈیبیٹ لے کر. اپنا اور اپنوں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے. انسانیت زندہ باد. وندے ماترم. بھارت ماتا کی جے.